The story of Khidr alayhi salam. दजाल के हवाले से यूशा इब्ने नून, मरी हुई मछली, मूसा अलैहिस्सलाम, पोर्टल खुला और उस पोर्टल से सुराख बना और वो गए. आज की ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज रियलिटी ऑफ द यूनिवर्स की तीसरी बड़ी एपिसोड है. आज का ये टॉपिक हजरत खजर के बारे में है कि वो कौन थे और किस डायमेंशन के बिंग थे. लास्ट वीडियो में हमने देखा कि हजरत मूसा हजरत खजर से मिलने के लिए एक पोर्टल में से गुजर कर जाते हैं और उस सुरंग में, उस रास्ते, उस पोर्टल में दाखिल होने के बाद फिर मूसा अलैहिस्सलाम किसी और ही जमीन या फिर शायद किसी और ही आलम में दाखिल हो गए, किसी और ही डिमेंशन. अच्छा, एक बात आपने अपने जहन में रखनी है कि हमारा साया एक 2 डिमेंशनल बीइंग है, यानी कि वो लंबाई और चौड़ाई में तो है लेकिन उसमें कोई डेप्थ नहीं है, कोई गहराई नहीं है. और अगर वो हमें देख ले या हमें देखने के काबिल हो जाए तो हम उसे अजीब से नजर आएंगे, शायद वो हमें समझ भी ना पाए क्योंकि वो गहराई का मतलब नहीं जानता. इसलिए जब हम हायर डिमेंशंस को देखेंगे तो आप चाहे अपने दिमाग पर जितना मर्जी जोर डाल लें, हम उसकी रियलिटी को मुकम्मल तरीके से कभी समझ नहीं पाएंगे क्योंकि हम पूरी तरह से हायर डिमेंशन का कभी इहाता कर ही नहीं सकते. वो हमारे रेल्म ऑफ रियलिटी से बाहर की चीज होगी, लेकिन फिर भी हम कोशिश जरूर करेंगे. तो चले आए, मैं आपको बताता हूं कि हायर डिमेंशन कैसी हो सकती है. साइंटिस्टों के हिसाब से 4 डिमेंशनल स्पेस हो या 5 डिमेंशनल स्पेस टाइम, हम सिर्फ 3 डिमेंशंस ऑफ स्पेस को ही देख सकते हैं. आखिर क्यों? वेल, क्योंकि हम जिस 4D यूनिवर्स का हिस्सा हैं, हम सिर्फ हमसे लोअर डिमेंशंस को ही देख सकते हैं. फॉर एग्जांपल, एक 2D ऑब्जेक्ट सिर्फ आगे पीछे और लेफ्ट राइट देख सकता है. अब अगर इस ऑब्जेक्ट के सामने मैंने एक 3D ऑब्जेक्ट रखा तो ये 2D ऑब्जेक्ट बस इस 3D ऑब्जेक्ट के सिर्फ शैडो यानी परछाई को ही देख पाएगा. इसको वो पूरा ऑब्जेक्ट देखेगा ही नहीं. पर अगर मैं पूरा एंगल ही चेंज कर दूं, I mean, अगर मैं 3rd डायमेंशन ऑब्जेक्ट के पर्सपेक्टिव से इस पूरे सीन को देखूं तो वो 3D ऑब्जेक्ट 2D वर्ल्ड को भी देख पाएगा और 1D वर्ल्ड को भी देख पाएगा. तो क्या इसका मतलब ये है कि हम जैसे 3D बीइंग्स कभी भी 4D ऑब्जेक्ट को इमेजिन नहीं कर सकते? वेल, दैट्स नॉट ट्रू. आप बिल्कुल इमेजिन कर सकते हो. चलो मैं सिखाता हूं कैसे. कॉन्सेप्ट काफी सिंपल है. आपको स्क्रीन पर एक पॉइंट दिखाई दे रहा होगा. अब ये पॉइंट 0th डायमेंशन है जिसकी ना कोई लंबाई है, ना चौड़ाई और ना ही ऊंचाई. इस पॉइंट पर आप किसी भी डायरेक्शन में फ्रीली घूम नहीं सकते और इसीलिए ये 0 डायमेंशनल स्पेस है. अब अगर मैं इस पॉइंट को कॉपी करके स्क्रीन पर कहीं भी पेस्ट करूं और दोनों को कनेक्ट कर लूं तो क्या फॉर्म होगा? करेक्ट, एक लाइन, यानी हमारा फर्स्ट डायमेंशन. और इस लाइन पर आप आगे पीछे एक डायरेक्शन में फ्रीली घूम सकते हैं और इसीलिए ये लाइन 1 डायमेंशनल स्पेस है. अब अगर लाइन को कॉपी पेस्ट करके मैं उनके पॉइंट्स को इस तरह कनेक्ट करूं तो एक रेक्टेंगल फॉर्म होगा जो 2D है जिसमें आप आगे पीछे और लेफ्ट राइट यानी 2 डिमेंशंस में फ्रीली घूम सकते हैं. तो ये बन गया हमारा 2 डायमेंशनल स्पेस. अब अगर हम 2 रेक्टेंगल्स लें और उनके कॉर्नर्स को कनेक्ट करें तो एक क्यूब मिलेगा जो एक 3D फिगर है जहां आप आगे पीछे, लेफ्ट राइट और ऊपर नीचे 3 अलग डिमेंशंस में फ्रीली घूम सकते हैं. और क्योंकि हमारे यूनिवर्स में हम ऐसे ही 3 डिमेंशंस में फ्रीली घूम सकते हैं, इसीलिए हम कहते हैं कि हम एक 3D यूनिवर्स में रहते हैं. और अब आप मुझे बताएं कि आप एक 4D स्पेस वाले क्यूब को कैसे बनाएंगे? एक्जैक्टली 4D स्पेस में हम 2 क्यूब्स लेंगे और उनके कॉर्नर्स को कनेक्ट करेंगे तो हमें मिलेगा कुछ ऐसा डायग्राम जो भी थोड़ा अजीब सा मालूम होगा. तो इस तरीके से आप 4D को इमेजिन कर सकते हैं. अगर हम चौथी डिमेंशन में दाखिल हो जाएं तो हमें क्या नजर आएगा? हम वहां ऐसी मखलूकात देखेंगे कि जो यूक्लिडियन स्पेस के अलावा वक्त में भी आगे और पीछे सफर कर सकती होंगी. अब कुछ लोग कहते हैं कि हजरत खिजर अलैहिस्सलाम 4th डिमेंशन के एक बीइंग थे. हजरत खिजर अलैहिस्सलाम यानी कि वो शख्स के जिनका वाकया सूरह कहफ में आता है और जो मूसा अलैहिस्सलाम को बार बार कहते हैं कि जो आगे होने वाला है उसे आप बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे. अल-कहफ 1868. उन्हें यह भी पता होता है कि फलां बच्चे ने वक्त में आगे जाकर एक बहुत बड़ा जिंदीक बनना है
انہیں یہ بھی پتا ہوتا ہے کہ وقت میں آگے جا کر فلاں کشتی کو ایک بادشاہ نے کنفسکیٹ کر لینا ہے، ضبط کر لینا ہے۔ انہیں یہ بھی پتا ہوتا ہے کہ فلاں لڑکوں نے اتنا وقت گزرنے کے بعد ایک دیوار کے نیچے سے اپنے باپ کا دفن کیا ہوا خزانہ بھی نکالنا ہے۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہا تھا کہ یا موسیٰ، جا کر میرے ایک ایسے بندے سے ملو کہ جسے میں نے وہ علم دیا ہے کہ جو تمہارے پاس نہیں ہے، بخاری 74۔ اور اسی لیے کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام فورتھ ڈیمینشنل بینگ تھے، اور یہ بات تھوڑی سی میک سینس کرتی بھی ہے، کیونکہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خضر علیہ السلام کو کہا کہ آپ مجھے اپنے ساتھ سفر پر لے کر چلے، تو خضر علیہ السلام نے آگے سے کیا کہا تھا کہ جس ریلم سے آیا ہے نا، اس ریلم میں جس میکنزم میں تو رہتا ہے وہاں پہ یہ چیزیں نہیں، بہت فاسٹ پیس ہوتی ہیں، کسی اور الگوریتم میں تجھے صبر نہیں آئے گا۔ حضرت خضر کا پہلا جملہ تھا کہ مگر تو صبر نہیں کر سکتا، اور آپ صبر کر بھی کیسے سکتے ہیں، کیونکہ جو چیزیں آپ نے دیکھنی ہیں وہ چیزیں آپ کے ریلم آف انڈرسٹینڈنگ سے ہی باہر کی چیزیں ہیں۔ سیدنا موسیٰ کو انہوں نے یہ کہا کہ اے موسیٰ، جو علم میرے پاس ہے وہ تیرے پاس نہیں ہے، اور جو تیرے پاس ہے وہ علم میرے پاس نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ کسی اور دنیا میں اپنے فرائض انجام دے رہے تھے، موسیٰ کسی اور دنیا میں فرائض انجام دے رہے تھے۔ حضرت موسیٰ نے بار بار کوشش کی صبر کرے، اور ان سے صبر نہیں ہوا، کیونکہ اس ڈیمنشن کے معاملات ہی کچھ ہو۔ آپ ان چیزوں کا احاطہ کر ہی نہیں سکتے۔ اس لیے نہیں کہ نعوذ باللہ تیری پرسنالٹی میں تو جس دنیا سے آ رہا ہے، جس ڈائمینشن سے تو آ رہا ہے، اس ڈائمینشن میں یہ معاملات ایسے نہیں ہوتے، تو you don't have what it takes to understand this. And 3 times موسیٰ سے زیادہ کس کو علم ہونا، اور موسیٰ اپنے تمام تر علم کے باوجود وہ لاجیکل الگوریتم نہیں ڈیسائفر کر سک رہے تھے، اور پروفیسر صاحب نے کہا نا کہ کاش موسیٰ تھوڑا سا اور صبر کر لے۔ ایگزیکٹلی ویسے ہی موسیٰ علیہ السلام ان چیزوں کا احاطہ کر ہی نہیں پا رہے تھے کہ جو ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ ایک ہائر ڈیمینشن کا ایگزیکٹ احاطہ کرنا ایک انسان کے لیے 100% ممکن ہو ہی نہیں سکتا۔ اور اسی لیے کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام فورتھ ڈیمینشنل بینگ تو اور یہ وہ ڈیمنشن ہے کہ جس میں وہ ٹائم لیسنس میں ہے نا، تو اس کا مطلب ہے وہ لٹرلی 5th ڈیمنشن میں، ڈیمنشن نمبر 5 میں تھے حضرت خضر۔ اگر 5th میں نہیں تھے تو 6th میں تھے، 4th ڈیمنشن میں تو نہیں تھے وہ۔ Hazrat Khidr was in the 6th dimension, not even in the 5th dimension, because he was actually doing the algorithmic change. 5th dimension کے بندہ خالی اس 4th dimension کو خالی دیکھ سکتا ہے، کچھ کر نہیں سکتا۔ By science, he was in the 6th dimension. اس کا مطلب ہے کہ وہ ایکٹ کہیں اور پرفارم ہو رہے تھے، آپریشن کنٹرول کسی اور ورلڈ میں بیٹھ کے کیا جا رہا تھا۔ پریزنٹ میں کھڑے ہو کے فیوچر کو کیسے ایڈجسٹ کیا، ایک سمجھ لیں کہ ایک اگزامپل میں آپ کو دیتا ہوں کہ ایک بندہ اپنے گھر سے نکلتا ہے اور موٹر سائیکل کے اوپر وہ سڑک پہ چڑھتا ہے، اور ساتھ ہی ایک گاڑی اس کو ہٹ کرتی ہے اور وہ مر جاتا ہے۔ اب اس واقعے کا کہیں نہ کہیں جو فیصلہ ہوا ہے نا دوسری ورلڈ میں کہ اس طرح گھر سے نکلے گا، کار اس کو ہٹ کرے گی اور یہ مر جائے گا، اس ورلڈ میں اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کو لے گیا۔ وہ بھی سونگ کے لفظ سے موسیٰ اور یشوع بن نون گئے نا، وہ سوراخ بنا اور وہ گئے۔ They were actually in the کیونکہ 4th ڈیمنشن اگر ٹائم ہے جو کہ ہے تو according to this theory تو 5th dimension time lessness ہوگی، اور 6th dimension would be wherever you're looking at the person who is in timelessness. اگر میں 4th dimension میں ہوں تو میں ٹائم کے ساتھ فلو کر رہا ہوں، 5th dimension میں تو ٹائم کو باہر سے دیکھ رہا ہوں، اور 6th dimension میں تو میں اپنے آپ کو باہر سے دیکھ رہا ہوں جو کہ ٹائم کو باہر سے دیکھ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اس طریقے سے ڈیمنشن ہے نا۔ تو جو ایکسٹراپولیشنز ہوتی ہیں نا، الگوریتمز ہوتے ہیں، جو پیٹرنز ہوتے ہیں، جو کہ آپشنز ٹو، اگر میں نے یہ کر لیا تو یہ ہو جائے گا، یہ ساری کی ساری تو 5th ڈیمنشن سے نظر آ رہی ہوتی ہے، جو کہ لگتا تو ایسے ہی خضر کو ہی نظر آ رہی تھی، مگر اگر وہ 6 میں بھی تھے تب
he would be able to control all of that. The fifth dimension man can only see it. The sixth dimension man would be able to control it. And he was controlling it. He was altering adjusting the behavior. So he was in dimension number 6 for sure. At least for number 6. At least. Wallahu alam, of course. Dimension का भी लफ्ज़ हमने एक presupposition में लिया हुआ ना इधर तो. कुछ ये मेरी अपनी राय है, किसी को आलिम का फतवा मत समझिएगा. इस वाकया में अल्लाह ताला ने फ्यूचर के बारे में प्रेजेंट में खड़े होके फ्यूचर को कैसे एडजस्ट किया जाता है ये करके दिखाया. अब खिज़र अलैहिस्सलाम कौन थे? इमाम अल-अकीली ने काब रहमतुल्लाह अलैह से एक रिवायत ली है कि खिज़र